मैंगो जूस हमारा बिल्कुल रेडी है माशाल्लाह। इसको मैं अभी गिलास में डालने लगा हूँ। ठीक है नाजरीन, ये ज़बरदस्त है, थिक भी है, घर का बना हुआ है, खालिस भी है, इसमें नेचुरल स्वीटनर है। रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। आप भी एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लें। आज इंशाल्लाह हम बनाएंगे मैंगो जूस। आजकल मैंगो का सीज़न है नाजरीन, तो मैंगो जूस आपने पहले भी कई दफ़ा बनाया होगा। आज मैं डिफरेंट रेसिपी के साथ आपको इंशाल्लाह मैंगो जूस बनाने का तरीका इंशाल्लाह आपसे शेयर करूँगा। इसके लिए मैंने लिया है मैंगो, ठीक है नाजरीन, चौन सा आम लिया हुआ है, और नाजरीन खजूर लिए हैं। इसमें हम खजूर का इस्तेमाल करेंगे चीनी की जगह, और नाजरीन कोकोनट पाउडर इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह, और ड्राई मिल्क इस्तेमाल करेंगे, और इंशाल्लाह मिल्क दूध भी इस्तेमाल करेंगे। ग्रीन जूस बनाने के लिए सबसे पहले हम ये जो खजूर है इसमें गुठलियाँ इसमें से हटाएंगे। गुठलियाँ तो मैं कैमरे के बगैर भी हटा सकता था, लेकिन आपको दिखाना है कि आपने जब भी खजूर आप यूज़ करें, चाहे आप इसको जूस में का या इस तरह का है, इसको इस तरह खोल के आपने देखना है। किसी भी खजूर में अगर आपको अंदर कुछ गंद नज़र आए, कोई भी चीज़ हो जो एबनॉर्मल हो, तो आपने उसको फेंकना है। असल में इसमें खजूर में जो कीड़ा लगता है उसके पर ये अंदर अंडे डाल लेती है यहाँ पर, तो वो सेहत के लिए सख्त नुकसानदेह है। उसमें से आपने ख़ुद को भी बचाना है, अपने बच्चों को भी बचाना है। अक्सर लोग खजूर को इसी तरह मुंह में डाल लेते हैं, ख़ासकर जब रमज़ान होता है तो लोग इसको अंदर से चेक नहीं करते कि अंदर से कैसा है। खजूर को ऊपर से धो लेते हैं, अंदर से बिल्कुल चेक नहीं करते। तो आप जब भी खजूर यूज़ करें, ये तो मैं अच्छी क्वालिटी का खजूर आप लाएंगे, फ्रेश लाएंगे, तो उसमें ये चांसेस कम होते हैं। लेकिन जो खजूर पुराना हो चुका होता है उसमें इसी किस्म का गंद जो है वो आपको मिल सकता है, इसलिए उसको आपने फेंक देना है। इसी तरह ये खजूर जो है ये सब मैं अंदर से चेक करूँगा और इसको देखूँगा इसमें कोई ऐसा मसला तो नहीं है। तो ये जूस जो है ये हर लिहाज से टेस्टी भी होगा, और इंशाल्लाह आपके लिए और आपके बच्चों के लिए ग़िज़ाइयत से भरपूर होगा इंशाल्लाह। खजूर मैंने नाजरीन अच्छे तरीके से साफ़ कर दिए हैं। ठीक है नाजरीन, इसको एक साइड पर रखेंगे, और अब जो आम है उसको मैं चीर कर क्यूब्स की शक्ल में काटूँगा। आम को मैंने नाजरीन पहले से मैं इसको धोया हुआ है। आप आम जब भी यूज़ करें इसको पहले से साफ़ करें, ताकि छुरी के साथ इसका जो कोई कार्बेट वगैरह लगी हो तो वो इसमें जूस में आपका ना आए, क्योंकि आपके जो भी पेटियाँ आती हैं उसमें साथ अंदर कार्बेट जो है वो पड़ा होता है जो आम को पकाती है। तो आम भी आप इस तरह छिलका उतारने से पहले इसको आप अच्छे तरीके से साफ़ कर दिया करें। इसमें इस तरह कट लगाएं। ठीक है नाज़रीन, आप अपने हाथों को भी, मुझे यकीन है, साफ़ रखेंगी। हाथों को साफ़ करें पहले अच्छी तरीके से, क्योंकि ये जो जूस है, जो भी जूस होता है उसको तो हमने पकाना नहीं होता, डायरेक्ट यूज़ करना है। तो आप लोग मेहरबानी करें, अपने बच्चों को और अपने घर वालों के लिए जब भी चीज़ बनाएं तो फ्रेश हाथ धोया करें। ये नाज़रीन इस तरह ये मैं भी काटूँगा। आम को मैंने क्यूब्स के शक्ल में काट दिया है। ये सब चीज़ें रेडी है। अब इंशाल्लाह हम जूस का प्रोसेस शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इसमें से आधा दूध डालूँगा। ठीक है नाज़रीन, और जो खजूर मैंने साफ़ किए थे उसको मैं डाल रहा हूँ इसमें, ताकि खजूर को थोड़ा सा ज़्यादा हम टाइम देंगे। नाज़रीन, अगर आपका ये खजूर नरम है, अगर आप इसमें खजूर इस्तेमाल करते हैं और वो सख्त हो, तो उसको आधा घंटे पहले नाज़रीन दूध को उस पर भगो के रख के, तो वो फिर ज़रा नरम हो जाती है, उसका फिर ग्राइंड करना आसान हो जाता है। नाज़रीन, खजूर को मैं थोड़ी देर के लिए ग्राइंड करूँगा और देखूँगा खजूर अच्छी तरीके से ग्राइंड हो जाए इंशाल्लाह।
ناظرین کچور گرن ہو گئے ہیں. اب اس میں ہم 5 عدد یہ سبز الائچی ہیں ناظرین، اس کے دانے ہیں، یہ اس میں ہم ڈالیں گے. اس کو میں نے پہلے سے کوٹے ہوئے ہیں. اور 2 ٹیبل سپون اس میں کوکونٹ پاؤڈر ہے. ٹھیک ہے ناظرین، یہ اس میں ڈالیں گے. اور 2 ٹیبل سپون ناظرین اس میں ہم ڈالیں گے ڈرائی ملک. انشاءاللہ اس سے اس کا ذائقہ بہت زبردست ہو جائے گا. ٹھیک ہے ناظرین، کوکونٹ پاؤڈر کو اور جو ملک پاؤڈر ہے اس کو ہم 2-3 چکر دیں گے. اب ناظرین اب اس میں ہم ڈالیں گے آم. ٹھیک ہے ناظرین، جو ہم نے کیوبز کی شکل میں کاٹا ہوا ہے. اس طرح انشاءاللہ آپ جوس بنائیں گے جو ترتیب میں بتا رہا ہوں انشاءاللہ، تو آپ کا جوس ہے وہ زبردست بنے گا. بیچ بیچ میں سے آپ کے جوسر کو ریسٹ بھی ملے گا، کیونکہ اس کا جو جوسر اکثر اوقات اس کو اگر آپ زیادہ دیر تک چلائیں گے ایک ہی دفعہ میں تو اس کے پھر جمنے کا خدشہ ہوتا ہے. اس لیے آرام سے طریقے سے آپ جوس بنائیں، جوس بھی زبردست بنے گا انشاءاللہ. اور آپ کا جو مشین ہے اس کی بھی لائف زیادہ ہوگی انشاءاللہ. اس کو ہم انشاءاللہ گرینڈ کریں گے. اب اس میں ہم ڈالیں گے برف. ٹھیک ہے ناظرین، برف آپ بالکل جتنا چھوٹا کر سکتے ہیں اس کو چھوٹا کر دیں. اور اس کو اب دوبارہ ہم گرینڈ کریں گے انشاءاللہ. ناظرین برف ہمارا اچھے طریقے سے گرینڈ ہو گیا، اس میں بالکل حل ہو گیا ہے. اب اس میں ہم ڈالیں گے باقی کا دودھ. ٹھیک ہے ناظرین، اور اس کو اب ہم انشاءاللہ اس کے ساتھ اچھے طریقے سے مکس کریں گے. ناظرین اس میں نے چینی بالکل نہیں ڈالی. آپ اگر چینی زیادہ یوز کرتی ہیں تو آپ اس میں ڈال سکتی ہیں. میں نے اس میں جو میٹھے کا کام لیا ہے وہ کھجور سے لیا ہے جو نیچرل سویٹنر ہے، اور ناظرین وہ صحت کے لیے بہترین ہے. جب آپ اس میں کھجور ڈالیں، آم خود سے جو ہے وہ میٹھا ہوتا ہے. اس میں نے ڈرائی ملک ڈال دیا ہے، اس میں نے کوکونٹ پاؤڈر ڈال دیا ہے. اس میں جو چیزیں میں نے ڈال دی ہے انشاءاللہ اس میں چینی کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ زیادہ میٹھا پسند کرتی ہیں، زیادہ میٹھا لینا چاہتی ہیں ناظرین، تو اس میں آپ چینی کسی بھی سٹیج پر آپ ملا سکتی ہیں انشاءاللہ. جوس ہمارا بالکل ریڈی ہے ناظرین، نیچرل چیزیں ہیں ساری اس میں. اس کو میں فائنل لک کے لیے ناظرین گلاسز میں ڈال لیتا ہوں، پھر آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ. مینگو جوس ہمارا بالکل ریڈی ہے ماشاءاللہ. اس کو میں ابھی گلاس میں ڈالنے لگا ہوں. ٹھیک ہے ناظرین، یہ زبردست ہے، تک بھی ہے، گھر کا بنا ہوا ہے، خالص بھی ہے، اس میں نیچرل سویٹنر ہے. ناظرین ایسا جوس اگر آپ بازار میں لیں گی تو یہ اس سے 3 گنا زیادہ پرائس میں آپ کو ملے گا. ٹھیک ہے ناظرین، اور اگر آپ گھر میں بنائیں گی تو صاف ستھرا بھی ہوگا، اکنامیکل بھی ہوگا، زبردست بھی ہوگا. آپ کے بچے پسند بھی کریں گے انشاءاللہ، اور آپ کو بازار جانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی انشاءاللہ. ناظرین اس کو آپ ضرور ٹرائی کریں. بہترین جوس ہے ناظرین، انشاءاللہ یہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو اور بچوں کو انشاءاللہ بہت پسند آئے گا. ناظرین ریکویسٹ یہ ہے کہ پسند آئے تو کائنڈلی اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ناظرین ریسیپی کو شیئر کریں. اور ناظرین پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہے اور ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو. بہت شکریہ. السلام علیکم ناظرین.